दोस्तों, क्या आप जानते हैं फिरौन की लाश पर चूहे क्यों छोड़े जाते हैं? दोस्तों, 1898 में एक पुरानी लाश दरिया नील के किनारे मिली तो साइंसदानों ने इस पर तहकीक की और पता चला कि ये फिरौन की लाश है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में फ़िरौन के बारे में बताया जा रहा है। तो चलिए देखते हैं, मुलाहिज़ा करते हैं आज की वीडियो के फ़िरौन की लाश में क्या क्या ऐसी तब्दीली आई और डॉक्टर ज़ाकिर नाइक इसके बारे में क्या कह रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक आज की वीडियो में क्या लेकर आए हैं। मुझे इस वक्त याद आ रहा है डॉक्टर मॉरिस बुकेल के बारे में, और मैं उसकी मिसाल देना चाहता हूं कि डॉक्टर मॉरिस बुकेल एक मशहूर साइंसदान और डॉक्टर थे और उन्हें मिला था फ्रेंच एकेडमी अवार्ड इन द फील्ड ऑफ मेडिसिन। और डॉक्टर मॉरिस बुकेल जो ईसाई थे, उन्हें चुना गया था रिसर्च के लिए मम्मी ऑफ मनप्टा का। मम्मी ऑफ मनप्टा वो फिरौन जो मूसा अलैहि सलाम के वक्त था, तो उसके जिस्म, उसे कहते हैं मम्मी, उसके ऊपर रिसर्च करने के लिए डॉक्टर मॉरिस बुकेल को चुना गया था। और क्योंकि डॉक्टर मॉरिस बुकेल ईसाई थे और बाइबल पढ़ चुके थे, वो जानते थे कि मूसा अलैहि सलाम का पीछा करते करते फिरौन दरिया में डूब गया था। लेकिन जब वो सऊदी अरेबिया पहुंचते हैं, वहां एक मुसलमान उन्हें कहता है कि कुरान मजीद में लिखा है सूरह यूनुस में सूरह नंबर 10 आयत नंबर 92 में कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि हम फिरौन के जिस्म को महफूज रखेंगे ताकि वो आने वाले लोगों के लिए निशानी बने। जब मॉरिस बुकेल को यह पता चला कि कुरान मजीद 1400 साल पुरानी किताब है, उसमें यह लिखा है कि हम फिरौन के जिस्म को महफूज रखेंगे ताकि आने वाले लोगों के लिए निशानी बने, वो चौंक गए और वो कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़े। और कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ने के बाद इतना मुतासिर हुए कि कुरान मजीद को अच्छे से जानने के लिए उन्होंने 50 साल की उम्र में अरबी सीखी। आप सोच सकते हैं, एक गैर मुस्लिम, एक ईसाई 50 साल की उम्र में अरबी जबान सीख रहा है कुरान मजीद को समझने के लिए। और कुरान मजीद की तहकीक करने के बाद उन्होंने एक किताब लिखी, बाइबल, कुरान और साइंस। तहकीक के बाद डॉक्टर मॉरिस बुकेल ने अपनी किताब में यह लिखा कि कुरान मजीद में कई आयतें हैं जो साइंस अब एडवांस होने के बाद जानने लगी, जो कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा है। और डॉक्टर मॉरिस बुकेल कहते हैं कि कुरान मजीद में एक भी आयत नहीं है जो साइंस से टकराती है, लेकिन बाइबल में कई वर्सेस है जो साइंस से टकराते हैं। ये मिसाल देने की ये वजह है मेरी, ये कहने के लिए कि एक गैर मुसलमान ईसाई 50 साल की उम्र में अरबी जबान सीखता है कुरान मजीद को बेहतर समझने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ साल बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला डॉक्टर मॉरिस बुकेल को हिदायत देते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मरने के पहले डॉक्टर मॉरिस बुकेल ने इस्लाम कबूल किया था। तो उम्र कभी भी वजह नहीं है एक इंसान को अच्छे काम से रोकने के लिए, लेकिन हर मुसलमान को डॉक्टर मॉरिस बुकेल जैसा जज्बा नहीं होगा, लेकिन फिर भी उनके पास बहाना नहीं है। अगर कोई अरबी जबान नहीं सीख सकता है तो कम से कम वो कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़े। करना चाहिए। आइए 12वां वाक़या, फिरौन की बीवी आसिया का वाक़या। फिरौन की बीवी आसिया, याद रखिए, ये भी वो उन लोगों में से जो ईमान लाई, और ये कामिल औरतों में से एक औरत है, जो मैं हदीस रख चुका हूँ कि मर्दों में तो कई कामिल हुए, औरतों में मरियम अलैहिस्सलाम और आसिया, ये दो कामिल औरतें गुजरी। ये कामिल औरतों में से ये कामिल औरत है, और इसने अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ की कि अल्लाह मुझे फिरौन और इसकी कौम और इसके अमल से नजात दे। ये मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाई और फिरौन इनको अजियत और तकलीफ देता, धूप में लिटा देता। कुछ रिवायतों के मुताबिक इनको लिटाकर इन पे वजनी पत्थर रखता जिससे सांस रुक जाती, और कहता ईमान छोड़ दे तो हटा देना वरना रखे रहना, लेकिन मरने नहीं देना।
رکھتا رہا، لیکن ایک بار اس نے ایسی سزا دی جب موسیٰ علیہ السلام اور وہ جادوگروں کا ہوا، ان کی بیوی بھی کہا نہیں میں تو ایمان نہیں چھوڑوں گی، اس نے پتھر رکھایا اور اس دن ان کی موت ہو گئی اس پتھر کے نیچے دبنے سے۔ تو یہ ایک بہت نیک عورت تھی، یاد رکھیے یہ ایمان لائی تھی، اور ان کے واقعے سے جو ہمیں پتہ چلتا ہے وہ عبرت یہ یاد رکھیے، اتنے بڑے بادشاہ کی بیوی ہے، یہ دنیا کے بڑے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ ہے، لیکن حق کے سامنے عاجز تھی اور اپنی پوزیشن اور اپنا مال اور دولت اور شوہر کی سلطنت اور عیش اور آرام سب چھوڑ دیا صرف حق کو ماننے کے لیے، اور اللہ نے روایتوں میں آتا ہے جنت میں ان کا مقام دنیا میں ہی دکھا دیا تھا، اور یہ جو ہے انتقال کر گئی حق کے لیے، اتنے بڑے سٹیٹس رکھنے کے باوجود بھی ان کا یہ۔ دوستو ایک ایسا سوال جو کبھی نہ کبھی آپ کے ذہن میں ضرور آیا ہوگا کہ فرعون کی لاش ممی کی پہچان کس طرح ممکن ہوئی تھی۔ 1891 عیسوی سے پہلے اس دنیا کا کوئی انسان نہیں جانتا تھا کہ خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعونوں کی لاشوں کا کیا ہوا تھا، یا ان کے واقعات کہاں ہیں یا کہیں ہیں بھی یا نہیں۔ الہامی کتابوں تورات، بائبل اور قرآن پاک میں اس واقعے کا ذکر تفصیل سے ملتا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل قوم کا پیچھا کرتا ہوا فرعون پانی میں غرق ہو کر اپنی فوج کے ساتھ مر گیا تھا، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو پانی نے اللہ کے حکم سے گزرنے کا راستہ دے دیا تھا۔ اس کے بعد اس کا کیا ہوا تھا اس بارے میں بائبل اور تورات خاموش ہیں، لیکن قرآن پاک میں اس کے انجام کے بارے میں ایک ایسی عجیب بات کہی گئی تھی جس کو کسی کی سمجھ نہیں تھی۔ پس ہم تیرے بدن کو سمندر سے نکال کر محفوظ کر لیں گے تاکہ تو بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت بن جائے۔ سورہ یونس آیت نمبر 92۔ یہ واقعہ دوستو آج سے 3500 سال قبل پیش آیا تھا۔ فرعون کے ڈوب کے مرنے کے بعد سمندر نے اس کی لاش کو اللہ کے حکم سے باہر پھینک دیا، جبکہ باقی لشکر کا کوئی نام و نشان نہ ملا۔ مصریوں میں سے کسی ایک شخص نے ساحل پر پڑی اس کی لاش کو پہچان کر اہل دربار کو بتایا۔ فرعون کی لاش کو محل پہنچا دیا گیا۔ درباریوں نے مسالہ لگا کر اسے پوری شان اور احترام سے تابوت میں رکھ کر محفوظ کر دیا۔ حنوط کرنے کے عمل کے دوران ان سے ایک غلطی ہو گئی تھی کہ فرعون کیونکہ سمندر میں ڈوب کر مرا تھا اور مرنے کے بعد کچھ عرصہ تک پانی میں رہنے کی وجہ سے اس کے جسم پر سمندری نمکیات کی ایک تہ جمی رہ گئی تھی۔ مصریوں نے اس کی لاش پر نمکیات کی وہ تہ اسی طرح رہنے دی اور اسے اسی طرح حنوط کر کے محفوظ کر دیا۔ وقت گزرتا رہا، زمین و آسمان نے بہت سے انقلاب دیکھے جن کی گرد کے نیچے سب کچھ چھپ گیا، حتیٰ کہ فرعونیوں کی حنوط شدہ لاشیں بھی زمین کی تہ میں چھپ گئی تھیں۔ ان کے نام صرف کتابوں اور ان کی تعمیرات اور لوگوں کے ذہنوں میں رہ گئے تھے۔ اس واقعے کے 2000 سال بعد اس دنیا میں اللہ کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ ان پر نازل ہونے والی آخری کتاب میں فرعونیوں کے قصے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیے گئے تھے، اور اسی سلسلے میں اسی فرعون کا جسم محفوظ کرنے کی بات بھی ایک آیت میں نازل ہوئی تھی، جس کی سچائی پر سب اہل ایمان کا پختہ یقین تو تھا، لیکن وہ سمجھنے سے قاصر تھے کہ اس خدائی کا دعویٰ کرنے والے کی لاش کہاں محفوظ کی گئی اور کیسے اسے عبرت کا نشان بنایا جائے گا۔ جی حاضرین و ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی اور بہت زیادہ انفارمیشن والی ویڈیو لگی ہوگی، اور ڈاکٹر ذاکر نائک کی باتیں بھی بہت زیادہ مطمئن کر دینے والی تھی۔ تو جی حاضرین و ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر۔ اوکے، اللہ حافظ۔